बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैर ऑफियत से होंगे। जमात हश्तम। और आज का हमारा लेक्चर जो है वो सबक शहरी दिफा की एक्सरसाइज के अंदर, मश्क के अंदर जो है कुछ ग्रामर के हवाले से चीज़ें हैं। तो जनाब आज हम पढ़ने जा रहे हैं फ़ेल मजहूल क्या होता है और उसको फ़ेल मारूफ में कैसे बदला जा सकता है। तो इस हवाले से सबसे पहले हमने ये देखना है कि मजहूल के मायना क्या है। ठीक है जी। तो मजहूल के मायना है नामालूम। ठीक है जी, जिसका पता ही ना हो। और फेल मजहूल ऐसा फेल होता है जिस का करने वाला यानी फाइल, जुमले के अंदर फेल, फाइल और मफूल से तो आप लोग वाकिफ हैं ही है ना। तो जिसके अंदर जो है जुमले के अंदर काम करने वाले का बिल्कुल मालूम ना हो कि वो कौन है। मसलन आइए एग्जाम्पल देखते हैं। एक किताब लिखी गई, अब किसने लिखी जनाब ये नहीं पता चल रहा। ठीक है जी, बस लिखी गई है किताब और फाइल का नहीं पता चल रहा। ठीक है। इसी तरह दूसरा जुमला अगर आप गौर करें, अखबार पढ़ा जाएगा, कौन पढ़ेगा नहीं पता। ठीक है। इसी तरह अब ये सारे जुमले जो हैं बच्चों, ये इनका ताल्लुक जो है वो फेले मजहूल से है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि मजहूल का मायना होता है नामालूम, जिसका पता ही कोई ना हो। ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप जुमले में देखें तो यहाँ पर फाइल जो है वो हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा इन जुमलों के अंदर। तो लिहाजा ये जुमले जो है इनके अंदर हम कह सकते हैं कि ये ऐसे जुमले हैं जो फेले मजहूल कहलाएंगे। तो आगे देखते हैं और समझने के लिए, गाड़ी चलाई जाएगी, कौन चलाएगा नहीं मालूम, बस चलाई जाएगी। खाना खाया जा रहा है, कौन खा रहा है नहीं मालूम। तो इन्हीं एग्जाम्पल्स को थोड़ा सा हम और वाज़े करने के लिए ये नीचे मिसालों को जो है वो और ज़्यादा वाज़े करते हैं। कहते हैं कि ऊपर दी गई मिसालों में लिखी गई पढ़ा जाएगा, चलाई जाएगी और खाया जा रहा है मजहूल अफ़ाल हैं, इसलिए इनके फ़ाइल नामालूम है, यानी कि पता ही नहीं है कि कौन। ये देखें ना, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पढ़ा जाएगा, तो अखबार कौन पढ़ेगा नहीं मालूम। ठीक है। और इसी तरह किताब जो है वो लिखी गई, किसने लिखी नहीं मालूम। और चलाई जाएगी गाड़ी, तो कौन चलाएगा नहीं मालूम। इसी तरह खाया जाएगा, कौन खाएगा नहीं मालूम। तो इसलिए इन के फाइल नामालूम है, यानी हम नहीं जानते कि किताब किसने लिखी, अखबार कौन लोग पढ़ेंगे, गाड़ी कौन चलाएगा और कौन से अफराद खाना खा रहे हैं। ऐसे अफ़ाल जिनके फ़ाइल मालूम ना हो मजहूल कहलाते हैं। ठीक है जी। इसको आपने डेफिनेशन भी इसकी देख लें कि ऐसे फ़ाइल जिनके फ़ाइल मालूम ना हो मजहूल कहलाते हैं। ठीक है जी। तो यहाँ तक तो सबको क्लियर हो गया। ठीक है जी बच्चों, बोलिए क्लियर। अब्दुल गनी, यस सर। बिलाल, शाजेब, उमर। यस सर। ओके। तो आगे चलते हैं दूसरे कॉलम। अब इसकी हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। देखें, अभी हमने सवाल के शुरू में पढ़ा कि फेले मजहूल को फेले मारूफ में कैसे तब्दील करना है। तो आप मेरे साथ तब्दील करेंगे? स्टार्ट करें। यस सर। ओके। तो इस बजाय इसके कि हम जो है वो आगे जाएं, हम जो है इसी आप में से एक एक बच्चा और एक एक जुमला। ठीक है जी। अब इस पे, इन पे जरा गौर करें। ये है फेले मजहूल सारे के सारे। हम इनके अगर फेले मारूफ बनाए तो हम क्या क्या कैसे जुमले को चेंज करेंगे? कौन बता रहा है जी पहला जुमला? इस जुमले को फेले मजहूल हैं, इनको फेले मारूफ में बदलें तो क्या जुमला बनेगा? तो फेले मारूफ बन जाएगा। शाबाश, बताइए और कीजिए। अहमद ने किताब लिखी।
احمد نے کتاب لکھی. او ویری گڈ. ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا اگر اس کے ہم نے فعل معروف اگر بنانا ہے تو ہم یہاں پر لکھیں گے, چونکہ ہم نے فائل دینا ہے تو فائل ہم نے دے دیا, احمد نے کتاب لکھی. ٹھیک ہے جی. تو یہ جملہ بھی بن سکتا ہے, پتہ چل گیا کہ کتاب کس نے لکھی. یا احمد نے پاکستان کے حوالے سے کتاب لکھی, اور واضح ہو گیا. ٹھیک ہے نا جی. تو اس طرح سے یہ جملہ آپ دیکھیں کہ ہم نے اس کو بدل دیا. یہ لو. اور اب دوسرا جملہ کون بنا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ ہاں جی, دوسرا جملہ ہے اخبار پڑھا جائے گا. کون اخبار پڑھے گا, کیسے پڑھے گا, نہیں معلوم. تو کیا کرنا ہے ہم نے معروف بنانے کے لیے؟ اور فعل لکھنا ہے اس کے ساتھ. جی. سات اخبار پڑھے گا. سعد اخبار اخبار پڑھے گا. پڑھے گا. ٹھیک ہے جی. اوکے جناب, درست مان لیا. آگے چلتے ہیں. گاڑی. ہاں جی. علی گاڑی چلائے گا. ٹھیک ہے, ہمیں اس میں فائل پتہ چلتا جا رہا ہے, تو فائل پتہ چل گیا تو وہ معروف ہو گیا. آسان سی بات ہے جناب, فائل پتہ چل گیا تو معروف, نہیں پتہ چلا تو مجہول. تو ایک رہ گیا جی, فٹافٹ کون بنا رہا ہے؟ کھانا کھایا جا رہا ہے. ہاں جی, سوچیں بلال. احمد اور علی کھانا کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ لیں جی, یہ آپ کا جملہ درست ہو گیا. یہ لیں جناب. ٹھیک ہے, اب یہ کیا بن گئے؟ ہاں جی بتائیے. یہ جو ہم نے ری ٹائپ کیے ہیں یہ کون سے فعل ہے؟ فعل معروف. ویری گڈ. تو اس طرح سے ہم نے دونوں فعل مجہول بھی سیکھ لیے اور فعل معروف بھی. یہ لیں جناب. ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے یہ سارے کے سارے جو ہے فعل معروف کہلائیں گے, اور یہ والے فعل مجہول. تو یہ تو بہت آسان تھا. ٹھیک ہے, آگے چلیں, کچھ اور پریکٹس کرتے ہیں اس کو سمجھنے کی. ہاں جی. تو یہ دیکھیں جناب, یہاں پر ایک اقتباس ہے, یہ والا. تو آئیے جناب اس پہ کچھ اس کو پڑھتے ہیں. کالم الف میں جو ہے فعل مجہول ہے, ٹھیک ہے, جبکہ کالم بے میں فعل معروف ہے. تو اس سے بھی ہمیں مزید سمجھنے کے لیے آسانی مل جائے گی. مثلاً تو آئیے جناب, اب دیکھیں کالم الف ہے تو یہاں پر پہلا جملہ لکھا ہوا ہے کہانی پڑھی گئی. اب کہانی کس نے پڑھی نہیں معلوم,
تو اگر ہم اس کا فعل معروف بنانا چاہیں تو ہمیں اس میں کیا ایڈ کرنا پڑے گا؟ فاعل. تو فاعل جو ہے وہ ہم آگے دیکھتے ہیں، انہوں نے ایڈ کر دیا، سعود نے کہانی پڑھی. ٹھیک ہے جی، سمجھ آ گئی بیٹا کہ کس طرح سے ہم نے مجہول سے فعل معروف میں اس کو بدلنا ہے. آگے دیکھتے ہیں، گاڑی چلائی جاتی ہے. اب گاڑی کو کون چلائے گا یہ نہیں پتا، تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو لکھا ہوا ہے اصغر گاڑی چلاتا ہے. تنخواہ میں اضافہ کیا جائے گا، تو کون کرے گا؟ حکومت تنخواہ میں اضافہ کرے گی. گھر بنایا جائے گا، اب کون بنائے گا نہیں معلوم. جمیل گھر بنائے گا، تو جمیل یہاں پر کیا ہے؟ فاعل. چاول خریدے جاتے ہیں، کون خریدے گا نہیں معلوم. سہیل اور طارق چاول خریدتے ہیں. تو آئیے ایک چھوٹا سا کام ہم اور کرتے ہیں، ہم نشاندہی کرتے ہیں اس بات کی کہ ہمارے کالم بے کے اندر کہاں کہاں فاعل موجود ہے. اگر آپ غور کریں تو سعود فاعل ہے، اصغر فاعل ہے، اور تیسرے جملے میں حکومت فاعل ہے، جو کام کرنے والا. اسی طرح جمیل فاعل ہے اور سہیل اور طارق فاعل ہے. تو اس طرح سے جناب ہم نے اس کالم کے اندر یہ بھی سیکھ لیا مزید کہ مجہول کو معروف کیسے بناتے ہیں اور ان کے اندر فاعل کیسے ایڈ کیا جاتا ہے. جی بچوں.